इस्तीफों की मंजूरी के लिए पीटीआई अरकान को इनफरादी तौर पर बुलाया जाएगा। स्पीकर कौमी असम्बली गवादर में हक दो तहरीक का एहतजाज, हालात बदस्तूर कशीदा और जानिएगा ज़ियाबतस से बचाव के लिए माहिरीन क्या कहते हैं। ये BBC उर्दू सर्विस है। उबैद मलिक से खबरें सुनिए। कौमी असम्बली के स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ ने कहा है कि अरकान फर्दन आकर मिलेंगे तो इस्तीफे कबूल कर लिए जाएंगे। मजीद तफसीलात बता रही हैं इस्लामाबाद से नामा निगार सहर बलोच। स्पीकर राजा परवेज अशरफ का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से मुलाकात के बाद कहना था कि जो अरकान इस्तीफे देना चाहते हैं वो अपनी लिखाई में इस्तीफा दे दें। उन्होंने कहा कि उसूल के मुताबिक इस्तीफे स्पीकर के पास आएं तो स्पीकर तन्हाई में अरकान को एतमाद में लेकर बात कर सकते हैं कि ये इस्तीफे आपने किसी दबाव में तो नहीं दिए। अगर स्पीकर को ऐसा महसूस हो या उन्हें इतला दी जाए कि ये बहालत मजबूरी आए हैं तो स्पीकर को इख्तियार है कि इस्तीफा मुस्तरद कर दें। राजा परवेज अशरफ ने मजीद बताया कि 127 लोगों ने इस्तीफे दे दिए हैं, जिसके बाद उन्होंने बताया कि के इस्तीफे एक साथ कबूल करेंगे। उन्होंने बताया कि कुछ अरकान ने अदालत में जाने का फैसला किया। इस सूरत हाल में स्पीकर को फैसला कवायद व ज़वाबित के तहत करना है। बलूचिस्तान के शहर गवादर में हक दो तहरीक के एहतजाज के हवाले से सूबाई वज़ीर दाखिला मीर ज़ियाउल्लाह लांगो ने कहा है कि हुकूमत बलूचिस्तान ने बार बार मुज़ाकरात किए। सूबाई हुकूमत ने वज़ीर आला बलूचिस्तान की क़यादत में हक दो तहरीक के तमाम मुतालबात तस्लीम किए हैं, लेकिन फिर भी गुज़श्ता रोज़ हक दो तहरीक के मुश्तल अफराद ने सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाया। मज़ीद तफसील के साथ कोयटा से मोहम्मद कासिम। अपने एक वीडियो बयान में वज़ीर दाखिला मीर ज़ियाउल्लाह लांगो ने कहा है कि बलूचिस्तान हुकूमत ने वज़ीर आला की क़यादत में हक दो तहरीक के तमाम मुतालबात तस्लीम किए, लेकिन इसके बावजूद हक दो तहरीक के मुश्तल अफराद ने सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की। उनका कहना है कि जब मुश्तल अफराद की जानिब से शरपसंदी की जाएगी तो कानून भी हरकत में आएगा। दूसरी जानिब 4 रोज गुजरने के बावजूद ग्वादर में सूरत हाल मामूल पर नहीं आ सकी। शहर में कारोबारी मराकज, मोबाइल और इंटरनेट सर्विस चौथे रोज भी बंद रहे, जबकि जिला ग्वादर में 1 माह के लिए दफा 144 भी नाफिज कर दिया गया है। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का कहना है कि मुल्क में दहशतगर्दी की ताज़ा लहर की वजह अफगानिस्तान से लौटने वाले पाकिस्तानी तालिबान के मामले में मौजूदा हुकूमत का सरफ नज़र है। मज़ीद तफसील आसिया अंसर से। सोवियत यूनियन के खिलाफ जंग में अफगान तालिबान का साथ पाकिस्तानी पश्तूनों ने दिया। उस वक्त उनसे कहा गया कि ये जहान है क्योंकि ये बैरूनी हमला आवरों के खिलाफ है, लेकिन 9/11 के बाद अमेरिका के मामले में उन्हें मना किया कि ये दहशतगर्दी होगी, इसलिए वो पाकिस्तान के खिलाफ हो गए। उनका कहना था कि मैंने मुखालिफत की थी, इस मामले में पाकिस्तानी हुकूमत को न्यूट्रल रहना चाहिए था। इमरान खान ने कहा कि अफगान तालिबान का पाकिस्तानी तालिबान से कनेक्शन नहीं। काबुल पर कब्जे के बाद अफगान तालिबान ने पाकिस्तानी तालिबान से कहा कि वो वापस पाकिस्तान चले जाएं। उन्होंने जोर दिया कि इस पर काबू पाना होगा, इससे पहले कि बात हाथ से निकल जाए। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि टेक्नोक्रेट सेटअप के हवाले से ना एस्टेब्लिशमेंट ने हमसे रब्ता किया है और ना ही तहरीक इंसाफ से कोई बात हुई है। इस बारे में मज़ीद तफसील रुबाब बतूल से। निजी टेलीविजन से बात करते हुए उनका कहना था कि तहरीक इंसाफ का ये बयानिया बनाने का मकसद सिर्फ मुल्क में सियासी अदम इस्तेकाम पैदा करना है। वजीर खारजा ने कहा कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान रोज नई कहानी घड़ते हैं। उन्होंने वाजे कहा कि 2.5 साल के लिए टेक्नोक्रेट हुकूमत लाने से मुतालिक हुकूमत का कोई पैगाम नहीं दिया गया। राना सनाउल्लाह का कहना था कि इदारे यानी फौज ने पूरी कौम के साथ कमिटमेंट की है कि वो गैर सियासी रहेंगे। अब जो होगा वो आइन के मुताबिक होगा। पाकिस्तान ज़ियाबतस के मरीजों की तादाद के लिहाज से दुनिया में 3रे नंबर पर है। ज़ियाबतस एक बड़ी वजह तो जिनियाती है, लेकिन अक्सर लोग अपने तर्ज़ ज़िंदगी के सबब इस बीमारी का शिकार हो जाते हैं। सर्विसेज इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज लाहौर से वाबस्ता डॉक्टर खदीजा इरफान ने BBC से बात करते हुए कहा, एक तो बहुत से लोग डॉक्टर के पास आने के बाद से बहुत पहले टोटके इस्तेमाल करते हैं। कोई कहता है कि करेला इस्तेमाल करो डायबिटीज ठीक हो जाएगी, कोई कहता है कि लहसुन के इस्तेमाल से डायबिटीज ठीक हो जाएगी। तो बात यह है कि डायबिटीज इन चीजों से तो नहीं ठीक होती। डायबिटीज के लिए मुस्तनद इलाज चाहिए। लोग इंसुलिन से बहुत डरते हैं और खास तौर पे उनका ख्याल होता है कि इंसुलिन वो इलाज है जो कि बिल्कुल आखिरी इलाज है, इसके बाद इंसान कभी ठीक हो ही नहीं सकता। तो ये भी बात बिल्कुल सही नहीं है। अगर इंसान को इंसुलिन की जरूरत है, जो कि आपके डॉक्टर आपको बताएंगे कि हाँ जरूरत है, तो फिर उसको लेना आपकी सेहत के लिए बेहतर है। ज़ियाबतस से मुतालिक माहिरीन की राय पर मबनी एक वीडियो BBC उर्दू के YouTube चैनल पर मौजूद है, जिसे आप देख, सुन और शेयर भी कर सकते हैं। ये खबरें आप BBC उर्दू सर्विस से सुन रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम सामाईन, इस न्यूज़ बुलेटिन को सुनने के लिए शुक्रिया।
اس طرح کی آتھینٹک نیوز سننے کے لیے آپ ہمارے دوسرے چینل کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ اوپر دیے گئے آئی بٹن پر چینل کا نیم پہ کلک کر کے ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں، یا پھر ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے آپ اس چینل پر ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں۔ آپ اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے اور آتھینٹک نیوز سنیے۔ شکریہ۔ BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں۔ 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور سپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں۔ گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں۔ امریکہ نے چین سے آنے والے مسافروں کے لیے کووڈ ٹیسٹ لازم قرار دیا ہے۔ یہ اعلان چین کی جانب سے اس اعلان کے بعد کیا گیا ہے کہ وہ اگلے ہفتے اپنی سرحدیں دوبارہ کھول رہا ہے۔ ادھر پاکستانی حکام کا کہنا ہے کہ ہوائی اڈوں سمیت تمام داخلی راستوں پر مسافروں کی نگرانی بڑھا دی گئی ہے۔ مزید تفصیل تابندہ کوکب سے۔ جاپان، اٹلی، ملائیشیا، تائیوان اور انڈیا کے بعد اب امریکہ نے چین سے آنے والے مسافروں کے حوالے سے سخت اقدامات کیے ہیں۔ تقریباً 3 سال کی پابندیوں کے بعد چین 8 جنوری سے لوگوں کو سفر سے متعلق زیادہ آسانی دینے والا ہے۔ اسی اسنا میں چین کو کووڈ کے کیسز میں اضافے کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے کچھ ممالک میں تشویش پائی جاتی ہے۔ تاہم بیجنگ کا کہنا ہے کہ کورونا وائرس کے قوانین کو سائنسی بنیادوں پر لاگو کیا جانا چاہیے، اور اس نے کچھ ممالک اور میڈیا پر صورتحال کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ برطانوی حکومت کا کہنا ہے کہ اس کا مسافروں کے لیے ٹیسٹنگ یا دیگر داخلے کی ضروریات کو دوبارہ متعارف کرانے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ کمبوڈیا میں بدھ کی رات کثیر المنزلہ کیسینو ہوٹل میں آگ لگنے سے کم از کم 10 افراد ہلاک اور 50 دیگر زخمی ہو گئے ہیں۔ جس وقت آگ لگی اس وقت ہوٹل میں غیر ملکی شہریوں سمیت تقریباً 400 افراد موجود تھے۔ مزید تفصیل 700 ہل سے۔ کمبوڈیا کی پولیس کے مطابق ملک کے سرحدی علاقے پوئپٹ میں جوئے کے لیے مشہور ایک ہوٹل میں بدھ کی رات آگ لگنے سے کم از کم 10 افراد ہلاک اور 50 دیگر زخمی ہو گئے۔ ہوٹل کی نچلی منزل میں لگنے والی آگ جلد ہی کثیر منزلہ کسینو ہوٹل کی پوری عمارت میں پھیل گئی۔ صوبائی پولیس کمشنر نے ہلاکتوں کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ آتش زدگی کا یہ واقعہ مقامی وقت کے مطابق رات تقریباً 11:30 بجے پیش آیا۔ انہوں نے بتایا کہ جمعرات کی صبح تک ہوٹل جلتا رہا۔ کمبوڈین پولیس کے مطابق ڈائمنڈ سٹی گرینڈ ہوٹل میں جس وقت آگ لگی اس وقت تقریباً 400 افراد موجود تھے، ان میں بہت سے غیر ملکی بھی شامل تھے۔ یوکرین میں حکومت کی جانب سے جاری ہونے والے ایک تازہ بیان میں کہا گیا ہے کہ روس کی جانب سے یوکرین میں بڑی تعداد میں میزائل داغے گئے ہیں۔ مزید تفصیل ثنا گلزار سے۔ یوکرینی حکام کی جانب سے جاری ہونے والے ایک حالیہ بیان میں کہا گیا ہے کہ روس نے یوکرین کے متعدد علاقوں میں زمینی اور بحری راستوں سے 120 سے زائد میزائل داغے ہیں۔ یوکرین کے اہم شہر کییو کے میئر نے کہا ہے کہ ان حالیہ حملوں میں ایک 14 سالہ کم عمر لڑکی سمیت 3 افراد شدید زخمی ہوئے، جنہیں قریبی ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ دوسری جانب لویو کے میئر نے کہا ہے کہ شہر کے 90% علاقے میں بجلی کی فراہمی منقطع ہو گئی ہے اور سرد موسم میں لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ یوکرینی حکام کے مطابق اوڈیسا اور خارکیو میں بھی دھماکوں کی آوازیں سنی گئی ہیں۔ حکام کی جانب سے ان علاقوں کے لوگوں کو محفوظ مقامات کی جانب نقل مکانی کا کہا گیا ہے۔ ازبکستان کا کہنا ہے کہ کھانسی کی جس دوا سے بچے ہلاک ہوئے ہیں اسے ایک بھارتی دوا ساز کمپنی نے تیار کیا ہے۔ مزید تفصیل کرن فاطمہ سے۔ ازبکستان کا کہنا ہے کہ ملک میں اب تک کم از کم 18 بچے مبینہ طور پر انڈیا میں تیار کردہ کھانسی کی دوا پینے سے ہلاک ہو گئے ہیں۔ ملکی وزارت صحت نے ایک بیان میں کہا کہ ہلاک ہونے والے بچوں نے ڈاک 1 میکس نامی کھانسی کا سرپ استعمال کیا تھا، جسے ایک انڈین کمپنی تیار کرتی ہے۔ انڈین دارالحکومت دہلی کے مضافات نوئیڈا میں واقع دوا ساز کمپنی یہ کھانسی کا سرپ تیار کرتی ہے۔ ان اطلاعات کے بعد ایک بار پھر سے انڈین حکومت نے غلط طریقے سے دوا بنانے کے معاملے میں تفتیش کا حکم دیا ہے۔ اور اب آپ کو بتاتے چلیں کہ کراچی میں مہمان ٹیم نیوزی لینڈ اور پاکستان کے درمیان پہلے ٹیسٹ میچ کا آج چوتھا دن ہے۔ اس میچ میں پاکستان نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا تھا۔ پاکستان نے اپنی پہلی اننگز میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور 438 رنز بنائے۔ پاکستان کی جانب سے کپتان بابر اعظم نے 280 گیندوں پر 15 چوکوں اور ایک چھکے کی مدد سے 161 رنز بنائے۔ پاکستان کی پہلی اننگز 438 کے جواب میں انگلینڈ نے 612 رنز بنائے اور اننگز 9 وکٹوں پر ڈکلیئر کر دی، جس کے بعد اب انگلینڈ کو پاکستان پر 158 رنز کی برتری حاصل ہے اور پاکستان کی دوسری اننگز ابھی جاری ہے۔ ملکی اور بین الاقوامی دنیا کی خبروں کے بعد اب سنتے ہیں موسم کی صورتحال اسرار الحق سے۔
محکمہ موسمیات کے مطابق آج مشرقی بلوچستان، خیبر پختونخوا کے بلائی اور وسطی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری متوقع ہے، جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں میں ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ پنجاب، خیبر پختونخوا، بالائے سندھ کے میدانی علاقوں میں شدید دھند پڑنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت اسکردو -10، گوپت استور -9، ہنزا -6، کالام گلگت -5، معلوم جبہ -4، دیر اور بگروٹ میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے۔